अस्सलाम वालेकुम मड़ादारी चारुका मरागश बिजान अमरा ये करंदे पता शुमेजमता साड़ी शर्मंद चारुका मरुचिमा गब जने पाकिस्ताना बाजें चैलेंज जाने देमपानी शी वजह चाहिए आकुमानी रदें पॉलिसी या तो नाएले आकुमानी बे सरोपादें किस्तेना आ देम रवि कार और बे सरोपादें किसना गप वतमा होता जेड़ा और जंग और पाकिस्तान ये सबब मजने किसना नुकसान और नाकाबिल तलाफी किसना ये चैलेंज जानी देमपानी शिंता बाजें चैलेंजेस हस्तान चूँकि पाकिस्तान आवड़े खारजा पॉलिसी नए भले मगिंदे के नवाज सरकार दौरान बीबी या के निगरान सरकार दौरान खारजा पॉलिसी सरा शर्री वड़िया किसना कारगिरक नबूगम और गस्तगी हुकूमतानी कारकर्दगी हम किसना आवड़ा नहीं कि आया सरजमी दुनिया पाकिस्तान एक शर्री किसना इमेज पेश बुकते भले अरवादा गिंदगी के पाकिस्तान डॉलर जाल बुर्जिया चाह हम मैशत एक मजने बारे आइए सरा कपी चूँकि अन्नुमा गिंदगी के पाकिस्तान डॉलर किसना ज़र्रे कदर एकदम कपता और डॉलर यकसद बिस्तो अच तक किसना सरबुता ए पाकिस्तान राज दफ्तर दुरुस्ता चा डॉलर बुर्जी और चरे सबबा के सर पाकिस्तान वामानी के अस्तना हजम के अस्तना अश्त हज़ार अरब डॉलर के सर सर बुतगा और पता इसी अबेद हमसा के मुल्कानी गुमा हम ताल्लुकात हम खारजा पॉलिसी अखबारी भी भले चूँकि मैं ख़ास तौर पर से हमसाए के मुल्क के आनी गुमा अरवादे में ताल्लुकात जो शर नबुतगा बरे शर बरे अरब आयतों का ईरान अफ़गानिस्तान और पता इंडिया है के हिंदुस्तान है तो इसे अभी एव का एक चाइना के आई गुमा में अमुक वड़े के सना सियादी खारजा पॉलिसी या हमसाएगी नज़दीकी द्रोस्ता तो ईदगाह के सना हमसागे मुल्कों को पर्चा के सना सियादियाना गेतर कनगा आवड़े गामगी जी माँ आवड़े एक्टिव पाकिस्तान निमगा चा हम नगिंदे गो के गप्पो में बास करें इसी अबे मुल्क के सना अनुगे इलेक्शन और पदा अफरा तफरी माहौल और पदा आलिया के सना दहशत गर्दी वाक़यात हम पाकिस्तान के सना पाकिस्तान मजने के सना मुश्किल जंजालानी था दोहरदा था और पदा बाज़ चैलेंजेस इसी हम सबबा अस्ता तो ये सर्जे में मामला के सना ये द्रो के सना पेश आए गए पाकिस्तान नाहले आकुमानी सबबा के अगर आकुम के नाहल भी गुड़ा मुल्क के सना मजने जेड़ा जंजालानी आमाज भी तो इसी सना गबजने महकमा अमरादारी करने गए सीनियर तजिया निगार एजाज मेहर साहब अस्सलाम वालेकुम एजाज मेहर साहब। जी वालेकुम सलाम। जी बहुत शुक्रिया एजाज मेहर साहब आपने वक्त निकाला आज हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। आज हम बात कर रहे हैं एजाज मेहर साहब नाहल हुक्मरानों की वजह से पाकिस्तान को कई चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है जिसमें खारजा पॉलिसी साबका हुकूमतों की कारकर्दगी डॉलर की कीमत हमसाए मुल्कों से ताल्लुकात मुल्क में अफरा तफरी सियासतदानों में अदम बर्दाश्त मईशियत गिरावट और पेट्रोल की कीमत में उतार चढ़ाव इन तमाम मामलों को आप कैसे देखते हैं? देखें जाहिर है कि पाकिस्तान में जो भी स्याह और सफ़ेद के मालिक रहे हैं डिसीजन मेकिंग इदारों में रहे हैं ये उन्हीं के करतूतों का शाहकार है कि सारे लोग इन मसाइल में उलझे हुए हैं और सब लोग भुगत रहे हैं। इससे तो एक बात का पता ये चलता है कि जो भी एक एलीट क्लास है इस मुल्क का वो इस मुल्क के साथ सिंसियर नहीं है, बस वो लूटो और फूटो वाली बात है। तो वो अपने फैमिली तक जो है महदूद कर रखा है सारी चीज़ों को, उनके बच्चे भी बाहर पढ़ते हैं, उन भी बाहर हैं, तो इस मुल्क के साथ उनकी कोई कमिटमेंट नहीं है, जिसकी वजह से पायदार पॉलिसीज यहाँ पर नहीं बन पाई हैं। पिछले जो हमने देखा है कि एस्टेब्लिशमेंट ने सियासी जमातों को पहले तो मजबूत होने नहीं दिया और लड़ा और रूल करो वाली पॉलिसी कुछ अरसे तक अपनाए रखी और इस मुल्क में मुसलसल मिलिट्री इंटरवेंशंस जो हुई हैं उसकी वजह से भी एक जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो डिस्टेबलाइज रहा, उसको स्टेबल होने नहीं दिया। लेकिन अगर हम पिछले 10-15 साल की बात करते हैं कि जिसमें कंटिन्यूटी मुशर्रफ के बाद तो एक पीसफुली जो ट्रांसफर ऑफ पावर भी हुआ, तो उसमें भी बज़ाहिर तो हमें बड़े 2/3 अक्सरियत वाले हुक्मरान नजर आए, लेकिन उनकी प्रायोरिटीज जो है एक तो हुकूमत की भी मुख्तलिफ नजर आई, लेकिन उनको फिर कई मामलात में
ڈسیشن میکنگ میں ان کو جو ہے کئی معاملات ایسے ہیں جس میں پولیٹیکل گورنمنٹس جو ہے بے بس نظر آتی ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں اس کے پیچھے جو ہے اس میں ایسا لگتا ہے کہ پولیٹیکل سسٹم کو جو پارلیمانی سسٹم ہے اس کو بھی اسٹرینتھن ہونے نہیں دیا جاتا اور اس کی جو درپردہ عناصر ہیں. اعجاز میر صاحب آپ نے کہا جیسا آپ نے کہا کہ یہ جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ کمزور نظر آتی تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہمارے پاس جو ایسے حکمران ہیں جن کو مطلب اس چیز کا بالکل باقاعدہ سے ان کو سمجھ بوجھ نہیں یا وہ کرنا نہیں جانتے ہیں, وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کو یا اس کی معیشت کو آگے بڑھایا جائے یا ترقی کے راہوں پہ گامزن کیا جائے؟ ایسے لگ رہا ہے کہ پالیسیاں تو بنائی جاتی ہیں لیکن پھر بھی اس میں وہ خاطر خواہ ہمیں کامیابی نظر نہیں آتی اور پاکستان کو پھر سے چیلنجز کا سامنا ایسا ہے اور وہ مزید بڑھتے جا رہے ہیں. ڈیفینیٹلی پاکستان کے چیلنجز بڑھتے اس لیے جا رہے ہیں. میں وہی کہا کہ یہاں پر ایک کسی بھی سسٹم کی کنٹینیوٹی نظر نہیں آتی اور جو بھی وقتی طور پہ آ کے حکمران بنتا ہے تو اس کی شارٹ سائٹڈنیس ہوتی ہے, اس کی دور کی نظر ہوتی نہیں ہے, کوٹھا نظر اپنی پالیسیاں بناتے ہیں, ایسے ایسے پروجیکٹ لانچ کرتے ہیں جس میں سے ان کے 4 پیسے فوری طور پہ بنے, کمیشن پکڑے اور بھاگے. تو جب تک ایٹیٹیوڈ ہم چینج نہیں کریں گے, چاہے وہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ ہو, چاہے ہماری ملٹری انٹرونشن کے بعد جو سیٹ اپ وہ ٹھوستے ہیں آ کے ان کا نظام ہو, تو اس میں بھی پرائرٹی جو ہے وہ پاکستان کی نہیں ہے, پبلک کی نہیں ہے, پبلک ویلفیئر کا کنسیپٹ نہیں ہے. یہ ملک بنا تو عوامی فلاحی ریاست کے لیے تھا لیکن ہمیں اب عوامی فلاحی ریاست نظر نہیں آتی. ادھر تو سیکیورٹی ویلفیئر اسٹیٹ کے طور پہ یہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں لیکن پبلک ویلفیئر کا وہ اس کا شیپ ہی سامنے نہیں آ سکا, جس کی میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل اور ملٹری جو وقت کی رہے ہیں وہ سب اس کے ذمہ دار ہیں اور اس ملک کے ساتھ ان کی کمٹمنٹ جو ہے وہ نظر نہیں آتی. اچھا اعجاز میر صاحب, آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے ملک میں افراتفری ایسی کیفیت ہے اور سیاستدانوں میں جو عدم برداشت کا جو مادہ ہے وہ مزید جو بڑھتا جا رہا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمسائے ملکوں کی جانب ان کے پاس اپنے نیوز نہیں ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں پاکستان کے جو یہ معاملات ہیں ان کے شہ سرخیوں میں ہمیں نظر آتے ہیں. خاص طور پر میں ہندوستان کی بات کروں, چھوٹے سے بات کو وہ بڑا چڑھا کر پیش کرتا ہے اور اس کے سارے میڈیا واویلا مچاتے ہیں, پاکستان کے خلاف بہت شور شرابہ کرتے ہیں. تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے اپنے ہی کیا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بھائی کسی بھی ملک کی ترقی کا راز اس میں ہوتا ہے کہ آپ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے رکھیں. یورپ نے دیکھا اتنی جنگیں کی, تاریخ میں آپ دیکھیں اس کی ہسٹری پڑھیں تو اس کے بعد جب انہوں نے اپنے سارے نیبرنگ کنٹریز کو آپس میں بھائی چارگی قائم کر کے یورپی یونین جیسا ایک ادارہ بنایا, کرنسی ایک کر دی, سرحدیں بے معنی کر دی, تو آپ دیکھیں کہ ان کی ترقی کہاں پہنچی. تو لیکن ہم ہیں کہ ہم چاروں طرف جتنے بھی ہمارے پڑوسی ہیں سب کے ساتھ ہم نے پنگا کیا ہوا ہے, کسی کے ساتھ ہمیں سلو کے ساتھ رہنا نہیں آتا. اس کے پیچھے کون ہے؟ تو جو بھی یہ ڈیسیشن میکرز ہیں اور سلو ہونے نہیں دیتے کسی بھی مقصد اور مفاد کی خاطر, میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ جو ہے وہ اس ملک کی دشمن ہے اور یہ سوچ میں بدلاؤ نہیں آئے گا تب تک پاکستان کا اللہ حافظ کوئی اس میں مجھے آگے ترقی یا بہتری نظر نہیں آتی. ہر آدمی جو ہے اپنا ڈنگ ٹپاؤ والا کام دیکھیں, کوئی بھی مہذب قومیں ہوتی ہیں وہ 100 سال کی ایک پلاننگ کرتی ہیں, پالیسیاں بناتی ہیں. یہاں 5 سال کی پلاننگ ہوتی ہے. ایک ڈکٹیٹر آتا ہے کہ جہاد کرو, وہ آ کے اسلحہ دیتا ہے, دہشت گردی پھیلاتا ہے. دوسرا ڈکٹیٹر آتا ہے 10 سال 15 سال کے بعد کہتا ہے نہیں یہ تو غلط ہے, دہشت گردی ہے, اس کو ختم کرو. تو یہ جو حالات ہوں گے اس ملک میں, جو قومی ادارے ہیں ان کی سوچ 10-15 سال سے آگے نہیں دیکھ پاتے یا نہیں پالیسیاں بنا پائیں گے تو آپ کیا اس ملک کی خدمت کر پائیں گے؟ اچھا اعجاز میر صاحب, ہم اپنے پاکستان کی آزادی کو 70 سال گزر چکے ہیں لیکن اس کے بعد سے جو ملک جتنے بھی ملکیں آزاد ہوئے ہیں جن میں ہم ریسنٹ میں بات کروں گا کروشیا کی, جنہوں نے حال ہی میں ورلڈ کپ فیفا کے جو نا کوارٹر فائنل میں وہ پہنچ چکے تھے. تو اگر میں اس کروشیا کی بات کروں تو وہ 2013 میں یورپی یونین کے ساتھ رہے. آج اس ملک میں جو شرح تعلیم ہے وہ 99.2% ہے. تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا ترقی کا راز دنیا میں کیا تعلیم نہیں ہے؟
तालीम बिल्कुल है, सिस्टम है बुनियादी तौर पे। देखें वो जो अभी प्रेसिडेंट है क्रोएशिया की, उसकी खूबसूरती की वजह से तो वो मशहूर हैं, लेकिन अभी फुटबॉल की टीम अपनी को सपोर्ट करने के लिए रशिया इकोनॉमी क्लास में ट्रैवल करके गई है। हमारा कर्जों पे चलने वाला मुल्क है, हमारा मकरूज वजीर आजम बच्चा बच्चा मकरूज है, जब निकलता है तो उसका फ्लीट आप देखें तो वो सऊदी अरब जैसे बादशाहों के जो बड़ा प्रोटोकॉल आप रखते हैं। तो ये सिस्टम की खराबी, सिस्टम ऐसा डेवलप होने ही नहीं दिया गया कि एक वहाँ स्कूल टीचर आके प्रेसिडेंट बन जाता है, स्कूल टीचर आके कोई प्राइम मिनिस्टर बन जाता है, एमएनए बन जाता है। यहाँ आपका सिस्टम बढ़ने देता है उसको। यहाँ पहले तो पैसे का रेल पेल कितना है, तो जितनी करप्शन है, जितनी बेईमानी है, वो इस्लाम के नाम पे हमने इधर आके रचाई हुई है, उसमें हम सब शहरी भी जिम्मेदार हैं। मुआशरा हमारा ऐसा बिगड़ चुका है, हमने तारीख के साथ जुल्म किया है। ज़िया-उल-हक के दौर में आप देखें सारी तारीख बदली गई। तो ये मुल्क जब बना तो भाई इसकी तहजीब क्या थी, उसके जबरदस्ती उसके ऊपर इस्लामी तहजीब थोप के आपने सारे दुनिया के लुटेरे जितने भी थे, हमलावर, बाबर, फलाने पीरे, गजनवी, उनको आपने आके हीरो बना के अब रखा हुआ है। तो जब तक ये सारा एक सोच पूरी जनरेशन की आपने तब्दील की है, आपने तारीख के साथ रेप किया है, तो ये इसको इतना आसानी से नहीं ठीक होगा कि आप क्रोएशिया की, आप बांग्लादेश की मिसाल क्यों नहीं देते? हमसे 30 साल पहले आज़ादी लिए पाकिस्तान में, 40 साल पहले। एजाज मेहर साहब, बिल्कुल आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं। मैंने इसीलिए क्रोएशिया का मिसाल दिया कि मैं 2013 की बात कर रहा हूँ जब वो यूरोपीय यूनियन में शामिल हो गया। आज हम बात करते हैं मुआशी हवाले से। पाकिस्तान में जो मुआशी जो मामलात हैं वो इस कदर बिगड़ चुके हैं कि डॉलर की कीमत 128 रुपये तक पहुँच चुका, अब 129 रुपये में फ़रोख्त हो रही है। तो इससे क्या हुआ है कि पाकिस्तान में जो कर्जे वो 8,000 अरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो मुआशी निज़ाम है वो कैसे ठीक हो सकेगा? देखें, मैं वही कह रहा हूँ ना, एक तो कंटिन्यूटी चाहिए, दूसरा सिंसियरिटी चाहिए। दोनों चीजें आपके पास नहीं है। आप जो भी काम, आपसे मुराद के इस मुल्क के जो असल कर्ता धर्ता हैं, जिनके हाथ में डिसीजन और उसकी जो है पावर है, तो वो कुव्वतें जब तक इस बात का इदराक नहीं करेंगी तब तक जो है आपका मसला ठीक नहीं होगा। यहाँ जो भी हुक्मरान आता है, मुझे बताएं, ऑरेंज ट्रेन का मंसूबा और मेट्रो बस का मंसूबे मियां साहब ने शुरू किए, पब्लिक वेलफेयर के काम है, अच्छी बात है। लेकिन आपके हॉस्पिटल में स्ट्रेचर नहीं है मरीज को लेटाने के लिए, आपके हॉस्पिटल में मेडिसिन नहीं है, 2 नंबर दवाई बिकती है। जिस मुल्क में आप एक अपने अनरजिस्टर्ड किस्म के जो है वो मेडिकल कंपनियां बनाई हुई हैं, घर में बैठ के दवाइयां बनाते हैं, लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं, मिलावट करते हैं। इतनी बड़ी दाढ़ी रखी होगी, उसके चेहरे पे आप देखेंगे 2 दाग भी होंगे, लेकिन वो सारा धंधा करता है उसका। तो मईशत देखो, इससे रातों रात नहीं ठीक होती। उसमें हम शहरियों का भी अपना एक किरदार होना चाहिए, हम खुद भी अपनी एक जिम्मेदारी महसूस करनी होगी। तो ये एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी, शॉर्ट टर्म पॉलिसी, मिड टर्म पॉलिसी बना के आपको चलना होगा। इस मुल्क के पास खुदा ने सब कुछ वसाइल दिए हैं, लेकिन इतना मकरूज होकर चल रहे हैं। अयूब के जमाने में जर्मनी को हमने कर्जा दिया था पाकिस्तान ने, आज पाकिस्तान दुनिया का हर इदारे का मकरूज बना हुआ है, पाकिस्तान का हर बच्चा बच्चा मकरूज है। तो ये जो पॉलिसियां हैं, ये शॉर्ट टर्म जो पॉलिसीज हैं, अपनी कमीशन के चक्कर में जो मंसूबे अवाम के भलाई के नाम पे बनाए जाते हैं, जब तक ये तरीका तर्क नहीं करेंगे तब तक आप अपने वसाइल में रह के अपनी बजट नहीं बनाएंगे, प्लानिंग नहीं करेंगे, कर्जे लेना बंद नहीं करेंगे, कम कर दें, पहले मरहले में कम कर दें, बाद में बंद कर दें, और अपने वसाइल में रहना सीखें, फजूल खर्चियां बंद करें। ये जो प्रोटोकॉल्स पे आप जो है करोड़ों अरबों रुपए खर्च कर देते हैं, ऐवान सदर का क्या काम है? वहाँ ममनून हुसैन साहब जो है कि उसका बजट देखें कितना है, किसी यूनिवर्सिटी के बजट से भी 10 यूनिवर्सिटियां चला सकते हैं। तो ये अप्रोच आपको जो है बड़े पैमाने पर रेडिकल किस्म की तब्दीली लानी होगी। तो ऐसे नहीं है कि ओवर द नाइट आप जो है उसके ठीक करेंगे। तमाम जितने पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं, जिनके हाथ में बंदूक भी है, लाठी भी है और ताकत भी है, कलम भी है, तो उन सबको मिलके सर जोड़ के सोचना पड़ेगा कि भाई इसका क्या रास्ता निकालें
تبھی جا کے جو ہے وہ بہتری کی طرف ہم جائیں گے، ورنہ تو دن بدن تباہی کی طرف جائیں گے. اور ایک وہ دن دور نہیں کہ ہم خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی رکھے. بالکل آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں اعجاز مہر صاحب کہ ہم تباہی کی طرف جا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ قدرتی اب اگر ہم آفات کی بات کریں تو اگر ہم کرۂ ارض کا تقابلی جائزہ لیں تو پاکستان زلزلہ زون میں آتا ہے. اب زلزلہ ہے اور بارشیں اور طوفان وغیرہ سب کو ان کو مطلب ان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے بھی تو پری پلان کوئی بھی پہلے سے کوئی پلان موجود نہیں کہ اس پر عمل کیا جا سکے. جب یہ قدرتی آفات سر پہ آ جاتی ہیں تو پھر تباہی نظر آتی ہے تو سارے سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ اب کیا کیا جائے. بھائی میرے بات یہ ہے کہ آپ کے گھر کا نلکا ٹھیک نہیں ہوتا، گٹر لائن ٹھیک نہیں ہوتی، تو آپ جا کے مستری کو کیوں بلا کے اس وقت دعا کیوں نہیں مانگتے؟ پاکستان کے مسائل ہوتے ہیں دعا کی اللہ کے اوپر ہی سب. اور یہ جو ایک سوچ اس ملک میں پھیلائی گئی ہے کہ 10 دنیا 70 آخرت، آپ دنیا کے لیے کچھ نہ کریں، آپ تو آدمی سوچے گا تو وہ اس معاشرے کیا بہتری رہے گا، اس کی کیا بھلائی کرے گا. تو ہر کام اللہ پہ ڈالا ہوا ہے. اس کے لیے آپ ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہو، گولی بھی کھاتے ہو، سر میں درد ہوتا ہے، اس کے لیے اللہ سے دعا نہیں مانگتے، لیکن قوم کو لگایا ہوا ہے دعا کے پیچھے. تو یہ جو ایکسٹرا اسلامی جو ہے وہ شوقان قسم کی جو معاشرے میں پیدا کی گئی ہے، یہ بھی ایک تعلیمی نظام کے ذریعے ہی بہتر ہوگا. تو یہ ضیاء کے زمانے میں جو آپ نے بیج بویا اب ایک نسل تیار ہو چکی ہے، اور وہ نسل جو ہے وہ کوئی چیز سمجھنے کے لیے تیار ہے. تو ہم جو ہے جب اس ملک میں انسان بنانے کے بجائے، مسلمان بنانے کے بجائے انسان بنانے کی تعلیم و تربیت کا نظام واضح نہیں کریں، ہمارا معاشرہ نہ ترقی کرے گا نہ ملک ترقی کرے گا. جی بہت بہت شکریہ اعجاز مہر صاحب، آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. میں کو امرتاری کنگایا اعجاز مہر سینئر کسن تجزیہ نگار ایشو مگب گوش داشتاں کہ میں خارجہ پالیسی اور حکمران ردیں کہ سنا پالیسی وطمہ ہوتا جنگ و جیڑا ملک کے سنا تباہی سیمسران سر کو تک میں گب برجائیں مزوریں بریکی.